अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के स्टूडियोज़ में खुशामदीद। मेरा नाम है उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं शहर के मौसम की। लाहौर में मूसलाधार बारिश, एबट रोड, गड़ी शाहू, डेविस रोड पर बारिश, मौसम खुशगवार। लक्ष्मी चौक, रेलवे स्टेशन, सिविल सेक्रेटरी और अतराफ में भी बारिश हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का सिलसिला ज़्यादा देर तक जारी रहने का इम्कान नहीं। सुहेल कैसर से मज़ीद जानते हैं, बताइए सुहेल इस बारे। देखिए, जब मानसून के दौरान ये बात होती है कि बारिश का सिलसिला शुरू हो गया तो बेशतर सूरतों में ये होता है कि बाज़ हिस्सों में बारिश हो रही होती है और बाज़ हिस्सों में बारिश नहीं हो रही होती। उस मानसून के हवाले से कहावत मशहूर है ना कि मानसून के दौरान बैल के अगर दो सींग हैं तो एक सींग खुश्क रहता है और दूसरा जो है बारिश के बाद भीग जाता है। तो ये सूरत हाल रहती है। इस वक्त भी ऐसी ही सूरत हाल है कि गुज़श्ता रोज जो बारिश हुई उसने तो पूरे लाहौर में मतलब अपने रंग ढंग दिखाए थे और पूरा लाहौर उससे मुस्तफीद हुआ। लेकिन आज जो सिलसिला है बारिश का वो मतलब बाज़ इलाकों में बूंदाबांदी हो जाती है, कहीं पर हल्की बारिश हो जाती है। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले गड़ी शाहू, डेविस रोड, इसके अलावा जो किनाल बैंक और फतेहगढ़, इन इलाकों में जो बारिश का सिलसिला एकदम से शुरू हुआ, यकायक इतनी तेज रफ्तार बारिश हुई कि बस यूं लगता था कि बस अब ये बारिश थमने का नाम ही नहीं लेगी। लेकिन अब ये बारिश बदस्तूर जो है वो हल्की होती चली जा रही है, बल्कि अब थमने के करीब है। और इस हवाले से महकमा मौसमियात की तरफ से ये बताया गया कि जनाब जो बारिश का जो ज्यादा जोर था वो कल यानी देखने में आया था और बादलों ने अपना जो बेशतर जो अपने जलों में पानी लेकर आए थे वो कल उन्होंने बरसा दिया। और अब चूंकि सिस्टम अभी तक प्रिवेल कर रहा है लाहौर में, तो गाहे बगाहे ये बारिश का सिलसिला हल्के फुल्के अंदाज में चलता रहेगा और कल शायद कुछ मौसम कदरे खुश्क रहने का इम्कान जाहिर किया गया है। अलबत्ता इतवार से एक और सिस्टम की आमद की नवीद सुनाई गई है और बताया ये गया है कि वो सिस्टम जो है वो अच्छी बारिशें बरसाने का बाइस बनेगा। और यूं भी इस मानसून के दौरान पंजाब में तो मामूल से 50 से 60% ज्यादा बारिशें होने के इम्कानात जाहिर किए गए हैं, तो अब उनके आसार दिखाई देने लगे हैं। और कल से जो बारिश का सिलसिला शुरू हुआ वक्फे वक्फे से गाहे बगाहे शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में आज भी जारी रहा, इस वक्त भी जारी है और मुमकिन तौर पर ये शाम के औकात तक मौसम की इसी तरह की सूरत हाल रहने का इम्कान जाहिर किया गया है। जी, आपका बहुत शुक्रिया। बदलते मौसम बारे आपको बता रहे हैं कि लाहौर में मूसलाधार बारिश है और एबट रोड, गड़ी शाहू, डेविस रोड पर बारिश है। मौसम खुशगवार हो गया है। मूसलाधार बारिश के बायस मौसम खुशगवार है। शहरियों की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई है, जबकि उनकी जानिब से मुख्तलिफ खाबों की दुकानों पर जाया जा रहा है। लाहौरिये हमेशा से खाबों के हवाले से मशहूर हैं और जब ऐसा मौसम होता है तो मुख्तलिफ दुकानों पर रश लग जाता है। समोसे, पकौड़े और इस तरह की दीगर दुकानों पर लाहौरिये पहुँच जाते हैं और मौसम को एंजॉय करते हैं। दोस्तों के साथ चाय की चुस्कियाँ ली जाती हैं और मुख्तलिफ दुकानों पर खाबे खाए जाते हैं। एबट रोड, गड़ी शाहू और मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई है। हब्स की कैफियत में कमी हुई है। मौसम खुशगवार हो चुका है। लक्ष्मी चौक, रेलवे स्टेशन, सिविल सेक्रेटरीट और इतराफ़ के में बारिश हुई है। जल थल एक हो चुका है। जैसा कि हमारे नुमाइंदे सुहेल कैसर हमें बता रहे थे कि बारिश के हवाले से ये अपडेट है कि बारिश का सिलसिला ज़्यादा देर तक जारी नहीं रहेगा। लक्ष्मी चौक, रेलवे स्टेशन, सिविल सेक्रेटरी और अतराफ़ में बारिश हुई है। लाहौर में मूसलाधार बारिश है और बारिश के बायस मौसम खुशगवार हो चुका है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत का तरक्याती मनसूबे के तखमीने और प्लान की इब्तिदा में सख्त स्क्रूटनी का फैसला। तमाम अथॉरिटीज़ के तरक्याती प्रोजेक्ट की मंजूरी से पहले महकमा हाउसिंग में नज़रसानी होगी। प्रोजेक्ट्स KPC1 के नज़रसानी के लिए खुसूसी जायजा कमेटी तश्कील दे दी गई है। चीफ इंजीनियर पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट कन्वीनर मुकर्रर। सेक्रेटरी हाउसिंग डेवलपमेंट से मज़ीद जानते हैं, बताइए जैन। पंजाब हुकूमत की तरफ से ये अहम फैसला किया गया है कि तरक्याती मनसूबों के तखमीने और प्लान की इब्तिदा में सख्त स्क्रूटनी की जाएगी। इसी तनाजुर में तमाम अथॉरिटीज के तरक्याती प्रोजेक्ट्स की मंजूरी से पहले महकमा हाउसिंग में इन मनसूबा जात की नजरसानी भी की जाएगी और प्रोजेक्ट्स के PC1 की नजरसानी के लिए खसूसी जायजा कमेटी तश्कील दे दी गई है। इस हवाले से सेक्रेटरी हाउसिंग के अहकामात पर कमेटी की तश्कील का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक चीफ इंजीनियर पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट को कमेटी का कन्वीनियर मुकर्रर कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक कमेटी प्लानिंग कमीशन पाकिस्तान और PND
की गाइडलाइंस के इतलाक को यकीनी बनाएगी। तरक्याती मंसूबों के म्यार की सख्त स्क्रूटनी को यकीनी बनाया जाएगा, जबकि प्रोजेक्ट की तखमीना लागत और मुद्दत तकमील पर भी नजरसानी की जा सकेगी। इस नोटिफिकेशन में यह भी कहा गया है कि जरूरत के मुताबिक PC1 में तब्दीली और बेहतरी की तजावीज भी ये कमेटी देगी, जबकि कमेटी को इस चीज का पाबंद भी कर दिया गया है कि जैसे ही किसी अथॉरिटी की तरफ से जो प्लानिंग कमीशन की रिपोर्ट है वो इस कमेटी को जमा करवाई जाएगी, तो ये कमेटी ये तमाम काम 7 दिन में मुकम्मल करने की पाबंद होगी। इस हवाले से सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन महंगल ने बताया कि वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक प्रोजेक्ट्स का आगाज मुकम्मल तैयारी से किया जाएगा और गुंजाइश के मुताबिक प्रोजेक्ट्स में बेहतरी लाई जाएगी। महकमा हाउसिंग और तमाम झैली इदारों में जो म्यार है उसको अव्वलीन तरजीह बनाया जा रहा है। आपका बहुत शुक्रिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं 40 अरब का कोहिस्तान करप्शन स्कैंडल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए कलंक का टीका है। जाली सादिक और अमीन सर्टिफाइड करप्ट साबित हुआ। जाली तब्दीली अली बाबा 40 चोर का टोला निकली। दूध की रखवाली पर बिल्ले को बढ़ाने का नतीजा यही निकलता था। 190 मिलियन पाउंड केस में सजायाफ्ता के लिए 40 अरब की करप्शन परेशान कुन है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं 40 अरब का कोहिस्तान करप्शन स्कैंडल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए कलंक का टीका है, जबकि उनकी जानिब से ये भी कहा गया जाली सादिक और अमीन सर्टिफाइड करप्ट साबित हुआ। जाली तब्दीली अली बाबा 40 चोर का टोला निकली। दूध की रखवाली पर बिल्ले को बैठाने का नतीजा यही निकलना था। 190 मिलियन पाउंड केस में सजायाफ्ता के लिए 40 अरब की करप्शन परेशान कुन है। 40 अरब की करप्शन परेशान कुन है। आपको बताएं कि सूबाई वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना था कि 40 अरब का कोहिस्तान करप्शन स्कैंडल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए कलंक का टीका है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि UET इंट्री टेस्ट फ़ेज़ 2 के दाखिले शुरू। ऑनलाइन दाखिला फार्म जमा कराने की आखिरी तारीख 11 जुलाई है। दाखिले के लिए पहली मेरिट लिस्ट का आगाज़ 18 जुलाई को होगा। दूसरी मेरिट लिस्ट यकम अगस्त को जारी की जाएगी। तीसरी मेरिट लिस्ट 15 और चौथी लिस्ट 22 अगस्त को जारी होगी। UET ने नए साल के दाखिलों के लिए 2500 सीटें बढ़ा दी हैं। आतिफ परवेज़ से मज़ीद जानते हैं, बताइए आतिफ इस बारे। इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ने एंट्री टेस्ट फ़ेज़ 2 के नतीजे का ऐलान प्रोसेस का आगाज कर दी। यूनिवर्सिटी लाहौर और इसके कैंपसेस में दाखिले के लिए ऑनलाइन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन का आगाज हो चुका है। ऑनलाइन दाखिला फॉर्म पर भरने और जमा कराने की आखिरी तारीख जो है वो 11 जुलाई है। ई के फेज में 26,803 तलबा ने शिरकत की। मोहम्मद मुसैब ख्याल ने 392 नंबर हासिल किए, पहली पोजीशन हासिल की। रियान अहमद ने 391 नंबरों से दूसरी पोजीशन रख के। मोहम्मद बासिर शहजाद 387 नंबरों के साथ तीसरे नंबर पर। UET ने नए साल के दाखिलों के लिए जो इस हवाले से शेड्यूल जारी कर दिया है और इसमें कहा गया है कि UET में दाखिले की पहली लिस्ट 18 जुलाई को अवेजा की जाएगी, जबकि दूसरी मेरिट लिस्ट 6 अगस्त को जारी की जाएगी। इस तरह तीसरी मेरिट लिस्ट 15 अगस्त को जारी की जाएगी, जबकि चौथी मेरिट लिस्ट का इजरा 22 अगस्त को होगा। तलबा की डाउन ग्रेडिंग के लिए 29-31 अगस्त तक दरख्वास्तें वसूल की जाएंगी। डाउन ग्रेडिंग मेरिट लिस्ट का ऐलान 1 सितंबर को किया जाएगा। आखिरी मेरिट लिस्ट का ऐलान 26 सितंबर को किया जाएगा। वॉकिंग दरख्वास्तों का अमल 29 सितंबर तक 1 अक्टूबर तक जारी रहेगा। आफ्टर अलॉटमेंट का आगाज 7 सितंबर से किया जाएगा। रेगुलर क्लासेस का आगाज 8 दिसंबर से होगा। जी आपका बहुत शुक्रिया। येलो लाइन मनसूबे की बसों स्टॉप का स्ट्रक्चर और लाइन की तब्दाई डिज़ाइन तैयार। बस केनाल रोड पर इंतहाई दाईं जानिब चलाई जाएगी। बरेलब नहर दोनों तरफ स्टेशन तामीर किए जाएंगे। हर बस स्टॉप तक पहुंचने के लिए अंडरग्राउंड सबवे तामीर किया जाएगा। स्टेशन को मिलाने के लिए नहर के ऊपर पुल भी बनाए जाएंगे। हर स्टेशन पर बस बे और मुसाफिरों के लिए बैठने के लिए इंतज़ाम होगा। ज़ैनुल आबदीन से मज़ीद जानते हैं। ज़ैन, बताइए इस बारे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के दौरे इक़्तिदार में लाहौर की पहली मास ट्रांजिट येलो लाइन मनसूबे में ये बड़ी पेशरफ्त सामने आई है कि केनाल रोड पर ठोकर न्याज बेग से हरबंसपुरा तक चलने वाली येलो लाइन का इब्तदाई डिज़ाइन तैयार कर लिया गया है। बस का डिज़ाइन, बस स्टॉप का स्ट्रक्चर और बस चलाने की लेन कहां पर होगी, ये तफसीलात लाहौर न्यूज़ ने हासिल कर ली हैं। जो इब्तदाई डिज़ाइन लाहौर न्यूज़ को मौसूल हुआ है उसके मुताबिक ये केनाल रोड पर येलो लाइन सड़क के इंतहाई दाईं जानिब चलाई जाएगी। मुजवजा डिज़ाइन के मुताबिक बरलबे नहर दोनों अतराफ में येलो लाइन के लिए बस स्टेशन तामीर किए जाएंगे। येलो लाइन के हर बस स्टॉप तक पहुंचने के लिए अंडरग्राउंड सबवे तामीर किया जाएगा। इससे कबल ये अंडरग्राउंड सबवे का
جو تعمیر کا منصوبہ ہے یہ انارکلی اسٹیشن میٹرو اورنج ٹرین پر بنایا گیا ہے، لیکن اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یلو لائن جو کہ کینال روڈ پر مریم نواز کے دور اقتدار میں پہلا ماس ٹرانزٹ کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے، اس کے ہر سٹاپ تک پہنچنے کے لیے ایک جو انڈر گراؤنڈ سب وے اسٹیشن ہے وہ سب وے ہے وہ تعمیر کیا جائے گا۔ مجوزہ ڈیزائن کے مطابق یلو لائن اسٹیشن تک پہنچنے کے لیے کینال روڈ کے یہ دونوں اطراف میں سب ویز تعمیر کیے جائیں گے۔ سب وے سے مسافر ہوتے ہوئے یلو لائن کے سٹاپ تک پہنچیں گے اور یلو لائن کے اسٹیشن کو ملانے کے لیے نہر کے اوپر پل بھی بنائے جائیں گے۔ جو مسافر ایک اسٹیشن پر موجود ہے اگر وہ دوسری طرف جانا چاہتا ہے تو نہر کے اوپر ایک پل موجود ہوگا، وہ اس کو کراس کر کے دوسرے اسٹیشن تک پہنچ سکے گا۔ اس مجوزہ ڈیزائن میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یلو لائن کے لیے کینال روڈ پر موجودہ انڈر پاسز کے ساتھ ہر انڈر پاس کے ساتھ ایک نیا انڈر پاس تعمیر کیا جائے گا جو کہ خصوصی طور پر صرف یہ یلو لائن کے لیے ہی مختص ہوگا۔ اس کے علاوہ ہر یلو لائن اسٹیشن پر بس بے اور مسافروں کے بیٹھنے کے لیے انتظام بھی کیا جائے گا۔ پنجاب حکومت کی طرف سے اس منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے منظوری دے دی گئی ہے اور ابتدائی طور پر 80 ارب روپے کا جو تخمینہ ہے وہ لگایا گیا ہے۔ تاہم ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 80 ارب روپے کے ابتدائی تخمینے میں جو ابھی ڈیزائن پیش کیا گیا ہے اس کی لاگت میں اضافے کی توقع کی جا رہی ہے اور یلو لائن منصوبہ تقریباً 125 ارب روپے میں مکمل کیا جائے گا۔ یہ محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب ایل ڈی اے اور نیسپا کی طرف سے یلو لائن منصوبے کی جو ڈیزائن ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو پیش کر دیا گیا ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس منصوبے کی ابتدائی منظوری بھی دے دی ہے۔ اس وقت ایل ڈی اے نیسپاک اور محکمہ ٹرانسپورٹ کی ٹیمیں اس چیز کے اوپر تحقیقات اور ورکنگ کر رہی ہیں کہ کینال روڈ پر یلو لائن چلانے کے لیے کم سے کم درختوں کو کاٹا جائے اور کس طرح گرینری کو محفوظ بنایا جائے۔ اس کے علاوہ جو انڈر گراؤنڈ سب وے بنائے جانے ہیں ان کی جو فیزیبلٹی رپورٹ ہے وہ بھی تیار کر لی گئی ہے اور ہر زین آپ نے بتایا کہ کم سے کم درخت کاٹنے کے حوالے سے سوچا جا رہا ہے جبکہ ہائی کورٹ کی جانب سے آرڈر دیا گیا تھا کہ ایک بھی درخت کاٹنے نہیں دیں گے، تو کیا منصوبے میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ بغیر درخت کاٹے اس لائن کو بچھایا جا سکے؟ اس یلو لائن کی تعمیر میں سب سے بڑی رکاوٹ ہی یہی ہے کہ ہائی کورٹ کی طرف سے جو احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ یلو لائن تعمیر کے دوران کوئی درخت نہیں کاٹا جائے گا، تو اس کے اوپر ہی اس وقت نیسپاک اور ایل ڈی اے کی ٹیمیں ورکنگ کر رہی ہیں۔ تاہم اب آئندہ جو سماعت ہوگی ماحولیاتی آلودگی کے حوالے سے اس پر ایل ڈی اور نیسپا کی طرف سے اپنی رپورٹ پیش کی جائے گی کہ کس طرح اگر کوئی درخت کاٹنا ہے تو اس کے بدلے میں کتنے جو درخت ہیں اس کو لگایا جائے گا، کیونکہ ابھی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ ظاہری طور پر یہ ممکن نہیں نظر آ رہا کہ یلو لائن کی تعمیر کے لیے کسی بھی درخت کو کاٹے بغیر یہ ماس ٹرانزٹ کا جو منصوبہ ہے اس کو مکمل کیا جائے، کیونکہ اگر نہر اور کینال روڈ کی صورتحال پر نظر دوڑائی جائے تو وہاں پر ہر 1 میٹر کے بعد ایک جو بڑا 1 میٹر کے بعد ایک تناور درخت موجود ہے۔ بہت شکریہ زین۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید سے ڈی جی حلال اتھارٹی اختر بھوگیو کی ملاقات ہوئی ہے۔ دونوں اداروں کے مابین باہمی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ عاصم جاوید بولے 322 فوڈ سیفٹی افیسرز کو حلال سرٹیفیکیشن ٹریننگ کروائی گئی۔ حلال سرٹیفیکیشن کے بغیر کسی بھی مصنوعات کو مارکیٹ تک رسائی نہیں دی جائے گی۔ حلال معیار کی خلاف ورزی پر کارروائی کی جائے گی۔ حلال معیار کی خلاف ورزی پر کارروائی کی جائے گی۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید سے ڈی جی حلال اتھارٹی اختر بھوگیو کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات کے مناظر اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں چیف رپورٹر عمران اکبر سے۔ عمران بتائیے اس بارے۔ دیکھیے اسامہ، عوام تک معیاری محفوظ اور شرعی اصولوں کے مطابق خوراک کی فراہمی جو ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کی اولین ترجیحات ہیں، جس میں ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید سے ڈی جی پاکستان حلال اتھارٹی اختر بھوگیو کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں ڈی جی فوڈ اتھارٹی نے ڈی جی حلال اتھارٹی کے ساتھ قوانین، انفورسمنٹ اور دیگر امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ دونوں اداروں کے درمیان باہمی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ حلال سرٹیفکیٹ جاری کرنے کے لیے عمل تیز کرنے کے بعد بھی مشاورت کی گئی، جس میں ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید کا کہنا ہے کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے 322 فوڈ سیفٹی افسران کو حلال سرٹیفکیٹس کی ٹریننگ کروائی جا رہی ہے، جس میں گزشتہ ایک سال میں 4000 سے زائد حلال فوڈ انسپیکشن کی گئی، جس میں حلال خلاف ورزی پر 33 پوائنٹس بند کیے گئے، 1050 کو جرمانے عائد کیے گئے، جبکہ قوانین کی خلاف ورزی پر 170 مقدمات، 2,62,000 کلو سے زائد نان حلال فوڈ پروڈکٹس طلب کی گئی، جبکہ
اسی فیصلے میں فوڈ سیفٹی اور حلال اسٹینڈرڈز کے مشترکہ نفاذ کو یقینی بنانے کے لیے ہنگامی بنیاد پر کام شروع کیا جا رہا ہے، جس میں حلال سرٹیفکیٹ کے بغیر کسی بھی مصنوعات کو مارکیٹ تک رسائی نہیں دی جائے گی۔ فوڈ سیفٹی کوالٹی کنٹرول اور حلال معیار کے خلاف ورزی پر کارروائی کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈی جی پاکستان حلال اتھارٹی کا کہنا ہے کہ خوراک کے معیار انسپیکشن سسٹم اور لائسنسنگ میں فوڈ اتھارٹی ایک منظم اور آپ کا بہت شکریہ۔ اسکولوں کی گراؤنڈز کو اپ گریڈ کرنے کا منصوبہ بھی سرد خانے کی نظر۔ اگلے مالی سال میں اسکولوں کی گراؤنڈز کو اپ گریڈ کرنے کے لیے کوئی فنڈز نہ رکھے گئے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے اسکولوں کی گراؤنڈز اپ گریڈیشن کا اعلان کیا۔ منصوبے پر 1 ارب روپے خرچ کا تخمینہ لگایا گیا۔ عاطف پرویز سے مزید جانتے ہیں، بتائیے عاطف۔ جی بالکل، محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا کہ جو سرکاری اسکولوں کی گراؤنڈز ہیں ان کو اپ گریڈ کیا جائے گا تاکہ طلباء کو ٹھیک سے فیسلٹیز ملے اور وہ کھیلوں میں اپنی صلاحیتوں کا اظہار کر سکے۔ اس منصوبے پر 1 ارب روپیہ خرچ کرنے کا اعلان کیا گیا تھا، لیکن جو نیا مالی سال ہے اس میں اس حوالے سے کوئی فنڈز نہیں رکھے گئے۔ تو یہ 1 ارب روپے کے منصوبے کے حوالے سے محکمہ اسکول ایجوکیشن نے بتایا تھا کہ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ اور محکمہ اسکول ایجوکیشن دونوں مل کر جو گراؤنڈز کو اپ گریڈ کرے گا، جس میں 500 ملین محکمہ اسکول ایجوکیشن اور 500 ملین اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے رکھے جانے تھے۔ لیکن اب جب بجٹ پیش کیا گیا تو اس میں اس حوالے سے کوئی ذکر نہیں ہے کہ اسکولوں کی گراؤنڈ جو ہیں وہ اپ گریڈ کی جائیں گی۔ اس حوالے سے اسکولوں کے اساتذہ اور طلباء کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو اعلان محکمہ اسکول ایجوکیشن نے کیا تھا اس پر عمل درآمد بھی کرے تاکہ کھیلوں کے میدان جو ہیں وہ ایک دفعہ پھر سے جو آباد ہوں اور طلباء کو موقع ملے اپنی صلاحیتوں کا اظہار کرنے کا۔ جی آپ کا شکریہ عاطف۔ محرم الحرام کی سیکیورٹی کے پیش نظر صوبہ بھر میں دفعہ 144 نافذ۔ منظور شدہ جلوسوں اور مجالس کے علاوہ کوئی نئے اختراع نہیں ہوگی۔ ڈبل سوابی پر پابندی کا اطلاق 9 اور 10 محرم الحرام کو ہوگا۔ یکم سے 10 محرم الحرام تک دفعہ 144 نافذ رہے گی۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں سیکیورٹی کے پیش نظر دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ صوبہ بھر میں دفعہ 144 نافذ۔ منظور شدہ جلوسوں اور مجالس کے علاوہ کوئی نئی اختراع نہیں۔ کے دوران امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پنجاب حکومت کا اہم اقدام۔ لاہور سمیت صوبے بھر میں دفعہ 144 نافذ۔ 7 اقسام کی پابندیاں عائد۔ 9 اور 10 محرم کو پنجاب بھر میں موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی عائد۔ بزرگ شہری، خواتین اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار ڈبل سواری پر پنجاب کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق جلوس کے راستوں پر واقع مکانات اور دیگر عمارتوں کی چھتوں پر مورچے تعمیر کرنے کی ممانعت ہوگی۔ جلوس کے راستوں میں موجود عمارتوں کی چھتوں پر پتھر، اینٹیں، بوتلیں یا کچرا جمع کرنے پر بھی پابندی۔ یکم سے 10 محرم تک عوامی مقامات پر اسلحہ اور آتش گیر مواد کی نمائش پر بھی پابندی عائد۔ محکمہ داخلہ کے نوٹیفیکیشن میں مزید کہا گیا ہے کہ جلوس کے دوران راستے میں واقع عمارتوں کی چھتوں یا دکانوں کے تھڑوں پر شہریوں کی بطور تماشائی موجود ہونے پر بھی پابندی ہوگی۔ چیف انجینئر لیسکو انجینئر محمد رمضان بٹ کا پی ڈی سی کا دورہ۔ محرم الحرام اور مونسون کے دوران صارفین کو بجلی کی بلا تعطل فراہمی کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ سی او لیسکو بولے جب تک آخری صارف کی بجلی بحال نہ ہو جائے صورتحال کو خود مانیٹر کروں گا۔ محرم الحرام میں مجالس اور جلوسوں کے لیے بجلی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ فہد امین سے مزید جانتے ہیں، بتائیے فہد۔ جی بالکل، چیف ایگزیکٹو لیسکو انجینئر محمد رمضان بٹ نے آج لیسکو کے پاور ڈسپیچ سینٹر کا دورہ کیا۔ سی او نے جو ہے وہ محرم الحرام اور مونسون کے دوران صارفین کو بجلی کی بلا تعطل فراہمی کے اقدامات کا جائزہ لیا ہے۔ لیسکو کام کی جانب سے چیف ایگزیکٹو انجینئر محمد رمضان بٹ کو مونسون بارشوں کے دوران بجلی بحالی کے آپریشن پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ لیسکو ریجن میں بجلی کی ڈیمانڈ جو ہے وہ 3828 میگا واٹ جبکہ سپلائی 3600 میگا واٹ ہے۔ اس حوالے سے انجینئر محمد رمضان بٹ کا کہنا تھا کہ جب تک آخری صارف کی بجلی بحال نہ ہو جائے صورتحال کو خود مانیٹر کروں گا۔ مونسون سیزن میں لیسکو ٹیم میں 24 گھنٹے صارفین کی خدمت کے لیے حاضر رہیں گی اور محرم الحرام میں مجالس اور جلوسوں کے لیے بجلی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ جی آپ کا شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور فیصل کامران کا کہنا ہے کہ دشمن محرم میں امن خراب کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے سیکیورٹی پلان تیار کر لیا۔ شہر میں 21,000 پولیس آفیسر اور اہلکار ڈیوٹی دیں گے۔
लाहौर समेत सूबे भर में मुहर्रम उल हराम के पेश नज़र सख्त सिक्योरिटी इंतजामात। DIG ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान की लाहौर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। वो कहते हैं मकार दुश्मन को हमने बड़े मार्के में शिकस्त दी। इस मुहर्रम की हसासियत गुज़श्ता मुहर्रम से ज्यादा है। दुश्मन मुहर्रम उल हराम में अमन व अमान खराब करने की कोशिश कर सकता है। इस चीज को मद्देनजर रखते हुए हमने अपना सिक्योरिटी प्लान तैयार कर लिया। 10 मई में जो आपने पोस्ट वॉर हम वो देखते हैं सिनेरियो, उसके अंदर अलर्टनेस ज़्यादा होनी चाहिए, सिक्योरिटी कंसर्न्स, इंटरनल कोई रिफ्ट ऐसी ना हो। ये वो चैलेंजेस हैं जो इस साल मुहर्रम में हमने देखने हैं। आपस में हमारी यूनिटी हो, तमाम मसाले के एक पेज पे हों, इसके लिए काम हमने ईद से भी पहले शुरू कर दिया, ईद उल अज़हा से। DIG ऑपरेशन फैसल कामरान ने मजीद कहा कि मुहर्रम के जुलूसों मजालिस पर 3 दर्जाती सिक्योरिटी तैनात की जाएगी। शहर में 21,000 पुलिस अफसरान और एहलकार मुहर्रम उल हराम में ड्यूटी देंगे। शहर में 3,868 मजालिस होंगी, जिनमें 457 एक कैटेगरी की मजालिस हैं। आशूर मुहर्रम के मौके पर शहर में पाक फौज और रेंजर्स के दस्ते भी तैनात होंगे। मजालिस की तादाद 3,800 समथिंग है, तो ये 3868 जो मजालिस हैं ये मुख्तलिफ टाइम में मुख्तलिफ एरियाज में होती हैं, तो स्मार्टली हम उसको डिप्लॉय करते हैं। तो ये हमारी अगर टोटल तादाद जो डिप्लॉय होगी हर मजलिस के ऊपर, दैट इज़ 21,000। इसी तरह रेंजर्स और आर्मी की कंपनीज की भी रिक्विजिशन कर दी गई है। DIG ऑपरेशंस लाहौर का मजीद कहना था कि मोबाइल फोन सर्विसेज सिर्फ मरकजी जुलूस के अतराफ में बंद होगी, जबकि मरकजी जुलूस की मॉनिटरिंग के लिए हेलीकॉप्टर की खिदमत भी ली जाएंगी। कैमरा टीम के साथ मुदस्सिर हुसैन, लाहौर न्यूज़। कमिश्नर ज़ैद बिन मकसूद का इमाम बारगाह अतिया अहले बैत निकलसन रोड का दौरा। इमाम बारगाह के मुंतज़मीन और लाइसेंस होल्डर से मुलाकात की। मुहर्रम उल हराम के इंतज़ामात बारे गुफ्तगू भी की गई। कमिश्नर ने कहा कि मरकज़ी इमाम बारगाहों और जुलूसों के रूट्स की तमाम ज़रूरियात को यकीनी बनाया जाएगा। ये मनाज़र भी आप टेलीविज़न स्क्रीन पर देख सकते हैं। कमिश्नर ज़ैद बिन मकसूद का इमाम बारगाह अतिया अहले बैत निकलसन रोड का दौरा। इमाम बारगाह के मुंतज़मीन और लाइसेंस होल्डर से मुलाकात की। मुहर्रम उल हराम के इंतज़ामात बारे गुफ्तगू की गई। कमिश्नर ने कहा कि मरकज़ी इमाम बारगाह और जुलूसों के रूट्स की तमाम ज़रूरियात को यकीनी बनाया जाएगा। जुलूसों के रूट्स पर तमाम ज़रूरियात को यकीनी बनाया जाएगा। मरकज़ी इमाम बारगाहों और रूट वज़ीर तामीरात शोएब अहमद बर्त और स्पेशल असिस्टेंट टू वज़ीर आला सानिया आशिक की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। ऑटिज़म स्कूलों की तामीर के हवाले से जायज़ा लिया गया। मलिक शोएब अहमद बर्त ने कॉरिडोर, क्लास रूम्स, थेरेपी रूम, विंडो स्टाफ रूम का जायज़ा लिया। बोले ऑटिज़म का शिकार बच्चों की बहाली का ये बड़ा मंसूबा है। ऑटिज़म स्कूल का क़याम एक इनकलाबी कदम है। वज़ीर तामीरात की ज़ेर सदारत ये इजलास हुआ है और ये मनाज़र आप टेलीविज़न स्क्रीन पर देख सकते हैं। तफसीलात के लिए बात करते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ ज़ैनुल आबदीन से। ज़ैन बताइए। वज़ीर तामीरात मवासिलात मलिक शोएब अहमद बर्त और स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर सानिया आशिक की ज़ेर सदारत ये अहम इजलास हुआ, जिसमें लाहौर में ऑटिज़म स्कूल की तमीर के हवाले से जायजा लिया गया। सेक्रेटरी CNW सुहेल एजुकेशन स्कूल के अफसरान की तरफ से ब्रीफिंग दी गई। इजलास में मटीरियल स्पेसिफिकेशन पर बातचीत की गई, जबकि कॉरिडोर, क्लासरूम, थेरेपी रूम, सीलिंग, डोर्स और विंडो जो स्टाफ रूम है उनका भी जायजा लिया गया। इस मौका पर मलिक शोएब अहमद बर्त की तरफ से ये बताया गया कि आर्किटेक्चर स्पेसिफिकेशन के अमल को जल्द मुकम्मल करेंगे। शाम तक स्पेसिफिकेशन के अमल को मुकम्मल कर लेना चाहिए। ऑटिज्म का शिकार बच्चों की बहाली का ये बड़ा मंसूबा है। ऑटिज्म स्कूल का क़याम एक इनकलाबी कदम होगा। आपका बहुत शुक्रिया। शवाहिद पर मबनी तहकीक और खलाई टेक्नोलॉजी में आला तालीम का नया बाब शुरू। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी और स्पार्को में तारीखी मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। डॉक्टर उस्मा कुरैशी और रहीम सनाउल्लाह ने MOU पर दस्तखत किए। MOU का मकसद खलाई साइंस, GIS और मौसमियाती तहकीक में इश्तराक का फ़रोग है। आतिफ परवेज़ से मज़ीद जानते हैं। बताइए आतिफ। आतिफ अगर सुन पा रहे हैं तफसीलात से आगाह कीजिए। आतिफ से इस बारे अपडेट लेंगे। ये मनाज़र आप टेलीविज़न स्क्रीन पर देख सकते हैं। शवाहिद पर मबनी तहकीक और खलाई टेक्नोलॉजी के हवाले से आला तालीम का नया बाब शुरू कर दिया गया है। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी और स्पार्को में तारीख़ी मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। डॉक्टर उस्मा कुरैशी और रहीम सनाउल्लाह ने MOU पर दस्तखत किए। MOU का मकसद खलाई साइंस, GIS और मौसमियाती तहकीक में इश्तराक का फ़रोग था। आपको बता रहे हैं कि MOU पर साइन किए गए हैं स्पार्को और लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी के दरमियान। डॉक्टर उस्मा बहारी, उस्मा कुरैशी और रहीम सनाउल्लाह की जानिब से ये दस्तखत किए गए हैं। शवाहिद पर मबनी तहकीक और खलाई टेक्नोलॉजी के हवाले से मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए हैं। ये मनाज़र आप टेलीविज़न स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
آپ کو بتا رہے ہیں کہ ڈاکٹر عظمیٰ قریشی اور رحیم ثناءاللہ نے MOU پر دستخط کیے ہیں۔ MOU کا مقصد خلائی سائنس، GIS اور موسمیاتی تحقیق میں اشتراک کا فروغ دینا ہے۔ اسپارکو اور لاہور کالج آف ویمن یونیورسٹی کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر عظمیٰ قریشی اور رحیم ثناءاللہ نے MOU پر دستخط کیے ہیں، جبکہ MOU کا مقصد خلائی سائنس، GIS اور موسمیاتی تحقیق میں اشتراک کا فروغ ہے۔ شواہد پر مبنی تحقیق اور خلائی ٹیکنالوجی میں اعلیٰ تعلیم کا نیا باب شروع ہوا ہے، اور اس بارے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عاطف پرویز سے۔ بتائیے عاطف۔ یونیورسٹی اور اسپارکو کے درمیان تاریخی مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے ہیں۔ MOU کا مقصد خلائی سائنس، GIS اور موسمیاتی تحقیق میں اشتراک کا فروغ ہے۔ ECW اور اسپارکو کے مابین مفاہمتی تقریب سنڈیکیٹ ہال لاہور کالج آف ویمن یونیورسٹی میں ہوئی۔ ڈاکٹر عظمیٰ قریشی اور رحیم ثناءاللہ نے MOU پر دستخط کیے۔ اسپارکو کا وفد میں عبدالباسط بخاری، فرحان چودھری، محمد منشا، ماجد مسعود اور فروغ کے ساتھ شامل تھے۔ تعاون کا دائرہ کار ماحولیاتی تبدیلی، شہری پلاننگ، آفات سے نمٹنا اور مصنوعی ذہانت پر ہوگا۔ پوسٹ گریجویٹ طلباء کی ٹریننگ، مشترکہ تحقیق اور ورکشاپ کا انعقاد بھی معاہدے کا حصہ ہے۔ ڈاکٹر نوشین مظہر نے کا کہنا ہے کہ یہ اشتراک قومی ترقی اور سائنس سے استحکام کی طرف اہم قدم ہے۔ شواہد پر مبنی تحقیق اور خلائی ٹیکنالوجی میں اعلیٰ تعلیم کا نیا باب اس MOU سے شروع ہوگا۔ جی آپ کا شکریہ۔ محکمہ سوشل ویلفیئر اور بیت المال کی جانب سے مالٹون میں معاون آلات کی تقسیم کی تقریب MPA عمران جاوید اور وفاقی وزیر عطا تارڑ کی والدہ ساجدہ تارڑ کی بطور مہمان خاص شرکت۔ تقریب میں مستحق افراد میں ویل چیئر، بیساکھی، سماعت کے آلات تقسیم کیے گئے۔ سامعہ سعید سے مزید جانتے ہیں، بتائیے سامعہ۔ بالکل، محکمہ سوشل ویلفیئر و بیت المال کی جانب سے تحصیل ماڈل ٹاؤن میں معاون آلات کی تقسیم کی گئی۔ معاون آلات جس میں ویل چیئرز، بیساکھی، سماعت کے آلات شامل تھے۔ اس موقع پر مہمان خصوصی MPA عمران جاوید، والدہ عطا تارڑ محترمہ ساجدہ تارڑ، ڈپٹی ڈائریکٹر محمد اشرف جنجوا، اسسٹنٹ ڈائریکٹر مس فائقہ اشرف نے شرکت کی۔ اس پروگرام میں 17 ویل چیئرز دی گئیں اور 2 آلہ برائے سماعت تقسیم کیے گئیں۔ جی آپ کا شکریہ سامعہ۔ CNA ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس سالانہ ترقیاتی اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ترقیاتی اسکیموں کو بروقت مکمل کرنے کی ہدایت۔ چیف رپورٹر عمران اکبر سے مزید جانتے ہیں، بتائیے عمران۔ دیکھیں، سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت سالانہ ترقیاتی اسکیموں بارے اجلاس ہوا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل پیلورا، سیکرٹری بورڈ آف ریونیو اور ممبر IT بورڈ آف ریونیو نے شرکت کی ہے۔ اجلاس میں سالانہ ترقیاتی اسکیموں میں 2025-26 میں پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا، جس میں DC آفس لاہور و کمشنر کمپلیکس راولپنڈی کی تزئین و آرائش کا بھی جائزہ لیا گیا۔ DC آفس لاہور کی تزئین و آرائش میں اس کی تاریخی اہمیت کو مد نظر رکھا جائے گا۔ SMBR نبیل جاوید کا کہنا ہے کہ آٹومیشن، ٹیکسیشن، لائبریری، لینڈ ایکوزیشن مینجمنٹ سسٹم اور دیگر اقدامات کا عمل کا تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے، جس میں SMBR نے ترقیاتی اسکیموں کی بروقت تکمیل مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ پنجاب ریونیو اکیڈمی، IT بیسڈ لینڈ مینجمنٹ سسٹم اور ڈیجیٹلائزیشن آف ریکارڈ کو بھی جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ جی آپ کا شکریہ۔